आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जंडीर आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है वीकली हॉरोस्कोपी 15 दिसंबर 2024 से लेकर 21 दिसंबर 2024 कैसा रहेगा इन चार बुर्जों का ये हफ्ता। सैगिटेरियस कौस, कैप्रिकॉर्न जद्दी, एक्वेरियस दिल्लू और पैशियस हाउथ बुर्ज, इनका कैसा रहेगा ये हफ्ता। चलिए जल्दी वीडियो की तरफ चलते हैं। कौस बुर्ज की शख्सियत हैसियत खराब रहेगी, इसलिए नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर ना जाएं। इसलिए मैं भी कोशिश करूंगा कि किसी जगह ना जाऊं, क्योंकि मसलन अगर मेरी किसी के से लड़ाई फाइट आ जाए तो मुमकिन है कि या मैं या वो मारा जाए। इसलिए मैं नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर नहीं जाऊंगा, क्योंकि मैं तो वैसे भी ज़ैचे बना रहा हूं 2025 के, तो घर ही बैठा रहता हूं। तो आप लोग एहतियात करें। लेकिन बुर्ज जद्दी वालों, अपना कौस वालों की ज़राए आमदनी बड़ी ज़बरदस्त रहेगी। कौस बुर्ज वालों की ज़राए आमदनी ज़बरदस्त रहेगी। इस तरह मेरे भी ज़राए आमदनी ज़बरदस्त हैं, क्योंकि मैं चाहे घर में बैठा हूँ ज़ैचे बना रहा हूँ, लेकिन मुझे ज़ैचों के आर्डर हज़ारों की तादाद में मिल रहे हैं। तो मैं इंशाल्लाह 25 दिसंबर के बाद डिलीवरी दूंगा, तो इसलिए मेरी आमद तो ज़बरदस्त हो रही है। इसलिए बुर्ज कौस वालों की ज़बरदस्त आमद है, ज़राए आमदनी फल फूल रहे हैं, दौलत की आमद है। अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई साथ दे रहे हैं, और आपके अंदरून मुल्क सफ़र के कोई हादसा के चांस नहीं। अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफ़रों में कौस बुर्ज वालों को कामयाबी मिलेगी, लेकिन इनका ख़ानदान में टूट फूट का शिकार है, इंतशार है, लड़ाई झगड़े हैं, ख़ानदान सुकड़ रहा है, फैल नहीं रहा। ज़मीन जायदाद की खरीद व फरोख्त में घाटा है, अभी सरमायाकारी ना करें। और ज़राअत से मुंसलिक लोग भी अपनी फसल का बहुत एहतियात करें, नुकसान होगा। इसके बाद इनके अपना औलाद का खाना, हामला ख़वातीन को खतरा है, जच्चे बच्चे को खतरा है, बे औलादी हो सकती है, बंदिश हो सकती है औलाद पर। जवान औलाद के जॉब मंगनी शादी के मसाइल आपके लिए सरदर्द बन सकते हैं, इसलिए बहुत एहतियात करें। इसके अलावा किस्मत रूठ सकती है और मंगनी टूट सकती है, और जुआ सट्टा अंदाज़ा के कामों में आपको नुकसान हो सकता है। आप कौस बुर्ज वालों की बीमारी ख़त्म होगी। बीमारी जितना भी थी, अब सही इलाज होने से, मुतवाज़िन ग़िज़ा वगैरह से आप सेहतयाब होंगे। आप सरकारी नौकरी चाहते हैं तो आपको इस हफ्ते मिलती नज़र आती है, और अगर कोई तबादला चाहते हैं नौकरी में तो वो भी होता हुआ नज़र आता है। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत की फ़िज़ा कायम रहेगी, और शिराकती कारोबारी दोस्त भी आपका साथ दे रहे हैं। शिराकती कारोबारी मुआहदात तय होंगे, आपकी तयशुदा निकाह शादी मंगनी तय हो जाएगी। चाहे कोई जितना शैतान के करता रहे, आपके हो जाएंगे। दूसरी शादी करने वाले, अक़्द सानी करने वाले भी कामयाब नजर आते हैं। ज़िंदगी भर चाहे मौत के साए, मौत के बादल हट जाएंगे। मुझे भी खतरा था कि कहीं मैं मार ना जाऊँ, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला रहमत फरमा रहा है तो हट जाएंगे, और आपके माली मुआहदा तय पा जाएंगे। कर्जे से आपको निजात मिलेगी, कोई डूबी रकम आपकी वापस हो सकती है। तो मुमकिन है कि अल्लाह ताला मेरी रकम वापस करवा दे। भावलपुर का कोई बंदा मुझसे उधार लेकर गया था, आज तक उसने नहीं दी, ये भी हो सकता है। अल्लाह ताला रहमत करे। बेगुनाह कैद हैं तो रिहाई मिलेगी। इसके बाद आपके बिरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं, माँ की सेहत दुरुस्त होगी। आपका अगर आईटी का कोई कारोबार है, आपको आईटी के कारोबार से भी मुनाफा है। गैर मुल्क अगर आपका कोई काम कारोबार है तो उससे भी आपको मुनाफा है। आला तालीम, आला कानून और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के भी पास होते नजर आते हैं। इसके बाद आपका कारोबार ज़बरदस्त हालत में रहेगा, आपके कारोबार की हालत बिल्कुल दुरुस्त है। इसके बाद आप कारोबारी फैसले ठोक कर सकते हैं, और कारोबारी फैसले जुर्रतमंदाना कर सकते हैं। आपके दोस्त आपका साथ दे रहे हैं, आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी हो रही हैं, और आपको कारोबारी फ़ायदे मिलते नज़र आते हैं। आपके इस तरक्की से, इस अप जाने से आपके हाथ से दुश्मन जल भुन रहे हैं, वो साजिशें करेंगे, आपके कत्ल का प्रोग्राम बना सकते हैं। कौस बुर्ज वालों अच्छी तरह होशियार रहो, वो आपको नीचे दिखाने की कोशिश करेंगे। आपको बिरून मुल्क हैं तो वतन वापस भेजेंगे, अखराजात बढ़ा देंगे, मादी के केस आप पर रीओपन कर देंगे, बदनामी पर बदनामी लगाएंगे। चलिए चलते हैं हम अपने अगले बुर्ज जद्दी की तरफ। कैसा रहेगा ये हफ्ता कैप्रिकॉर्न वास्ते?
जद्दी बुर्ज वालों वास्ते 15 दिसंबर से लेकर 21 दिसंबर 2024 जद्दी बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी, लोग इनसे प्यार करेंगे और ये महफिलों की जान नजर आते हैं। इनकी ज़राए आमदन बढ़ते हुए नजर आते हैं, दौलत पास आएगी, पैसे ही पैसा होगा, सब काम कारोबार ज़राए आमदनी फलते फूलते नजर आते हैं और पैसे की आमद है। इनके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार इनका साथ नहीं दे रहे, बहन भाई भी इनके खिलाफ हो रहे हैं, क्योंकि वो पैसे मांग रहे हैं, ये दे नहीं रहे, तो लड़ाई झगड़ा तो आएगा। इसके अलावा ससुराल रिश्तेदार भी लड़ते झगड़ते नाक में दम कर देंगे। आपके सफर में हादसे के खतरे, गैर जरूरी सफर जद्दी बुर्ज वाले ना करो, वरना आपका हादसा हो जाएगा और उम्र भर जो है ना आपको पछतावा रहेगा। फिर जो है ना इसके बाद आपका खानदान बिखराव का शिकार है, इसमें लड़ाई झगड़े आ रहे हैं, खानदान में फसादात और झगड़े हैं। आप जमीन जायदाद में इस वक्त पैसा इन्वेस्ट ना करें। ज़राअत से मुंसलिक लोग भी जो है ना उनकी फसल को नुकसान हो सकता है, लेकिन अल्लाह ताला वहाँ इनाम दे रहा है, बे औलाद को औलाद होगी, हामला ख़वातीन को कोई खतरा नहीं होगा, आपके जवान औलाद के जाब मंगनी शादी के मसाइल हल होंगे, आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, मोहब्बत आपका साथ देगी और आपकी मंगनी शादी होती हुई नजर आती है। मर्द से आपको निजात मिलेगी, मर्द जितना भी लंबा, जितना भी पेचीदा है, आपको वसीयत मिलेगी, आपको सरकारी नौकरी मिलती नजर आती है, आपकी जो तरक्की पर बंदिश है वो भी आपकी ख़त्म होगी, आपकी तरक्की मिलेगी। इसके बाद आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात दुरुस्त रहेंगे, मियाँ बीवी में मोहब्बत की फ़िज़ा कायम रहेगी, एतमाद भरोसा रहेगा। अगर लड़ाई झगड़े तलाक की नौबत तक पहुँचे तो इस दौरान आप जो ना अगर कोशिश करेंगे तो आपके जो ना राज़ीनामा होगा। शराकती कारोबारी दोस्तों में भी आपकी जो ना मोहब्बत और इत्तेफाक नज़र आता है और शराकती कारोबारी माहदात में आपको बड़ा फ़ायदा है। इसके अलावा आपके जद्दी बुर्ज वालों के जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। आपकी डूबी रकम वापस होगी, कर्जे से निजात मिलेगी, कर्ज की वसूली अदायगी आसान होगी। इसके अलावा आपके माली मुआहदात तोय होंगे, बेगुनाह कैद हैं तो रिहाई मिलेगी, FIR है दर्ज है तो वो ख़त्म होगी और इंशाअल्लाह आपकी डूबी हुई रकम भी मिलेगी। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुल रहे हैं, बैरून मुल्क काम कारोबार में आपको फ़ायदा है, IT का कारोबार करने वाले भी कामयाब नजर आते हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी, बैरून मुल्क आला तालीम हासिल करने वाले, आला कानून हासिल करने वाले, आला कानूनी मशवरा हासिल करने वाले और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के कामयाब हैं। रूहानियत मजहब में आपकी दिलचस्पी होगी, कारोबार आपका ज़बरदस्त रहेगा, कारोबारी फैसले ज़रूरतमंदाना फैसले करते नजर आते हैं। जारी कारोबार, नया कारोबार भी कर सकते हैं, जारी कारोबार में सरमाया ठोकर लगा सकते हैं। आपके दोस्त आपकी इस तरक्की से हज्जल बुन रहे हैं, वो आपका साथ नहीं दे रहे, दोस्त नुमा दुश्मन आपकी आस्तीन में बैठे, इनका एहतियात करें, वरना वो आपके कारोबारी फ़ायदे रोक देंगे और आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी। आपके खुफिया दुश्मन आपका पीछा कर रहे हैं, वो साजिशें कर रहे हैं, आपके कत्ल का प्रोग्राम बना सकते हैं, आपको मार सकते हैं, आपको केस मुकदमात में डाल सकते हैं, बैरून मुल्क से आपको वतन वापस कर सकते हैं, अखराजात बढ़ा सकते हैं, आप पर साया जादू के असरात आ सकते हैं। चलिए चलते हैं हम बुर्ज दिल्लू की तरफ। कैसा रहेगा ये हफ्ता बुर्ज दिल्लू वालों के लिए? उनकी 15 से लेकर 21 दिसंबर तक शख्सियत हैसियत ज़बरदस्त रहेगी। शख्सियत की मिकान की कशत से लोग मुतासर हुए बगैर ना रह सकेंगे। वैसे भी बड़े डैलाकर होते हैं दिल्लो बुर्ज वाले, जिनो दो के कैद होते हैं। इनकी दौलत जो है ना वो ख़राब हो रही है, दौलत चोरी हो सकती है, दौलत ज़ाय हो सकती है, इसलिए दौलत का एतबार किसी पर ना करें। इनके हादसे का ज़बरदस्त खतरा है, इसलिए हादसे से बचने की तदाबीर अख्तियार करें, गैर ज़रूरी सफ़र ना करें। बहन भाई लड़ते नजर आते हैं, रिश्तेदार हमसाए भी लड़ते हुए नजर आते हैं। इब्तदाई तालीम हासिल करने वाले बच्चे भी भाग जाएंगे, ससुराली रिश्तेदार भी नाक में दम कर देंगे। लेकिन इनके ख़ानदान में जो बेइत्तेफाकी थी अब इत्तेफाक में तब्दील हो रही है। ज़मीन जायदाद, ज़री ज़मीन खरीदने में अगर कोई मौका मिले तो ज़ाय मत करना, ये बहुत अच्छा वक्त है। इसके बाद आपकी हामला ख़वातीन को कोई ख़तरा नहीं है, जच्चा बच्चा दुरुस्त रहेंगे और बे औलाद को औलाद होगी, जवान औलाद के जॉब मंगनी शादी के मसाइल हल होंगे और आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, मोहब्बत आपका साथ दे रही है और मंगनी शादी आपकी हो सकती है। आपको मर्द से निजात मिलेगी, आपको मनपसंद सरकारी नौकरी मिल सकती है, तबादला आपका हो सकता है और आपकी जॉब पर जो बंदिश थी वो ख़त्म हो गई है।
آپ کے میاں بیوی کے تعلقات پہلے 2 دن متاثر ہو سکتے ہیں 15-16 کو، پھر میاں بیوی کے درمیان محبت قائم رہے گی. ان 2 دن میں غم غصہ مت کرنا، شکوک و شبہات سے دور رہنا. پھر شراکتی کاروباری دوست بھی آپ کا ساتھ دیں گے، شراکتی کاروبار میں فائدہ ملے گا آپ کو. اس کے بعد آپ کے جو ہے نا زندگی موت انشورنس کلیم، یہ بھی آپ کا درست نظر آتا ہے، اور آپ کے کلیم جو ہے نا مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، بے گناہ قید سے رہائی ملے گی، اور آپ کے قرض ڈوبی رقم آپ کی واپس ہوگی، قرض سے نجات ملے گی، قرض کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی. آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے ذیل و برج والے کھلے ہیں. اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے، اعلیٰ قانون اور مقابلے کا امتحان دینے والے بندے پاس نظر آتے ہیں. ماں کی صحت درست ہوگی. مذہب اور روحانیت میں آپ کو دلچسپی نظر آتی ہے. آپ حج زیارت کے سفر پر بھی جا سکتے ہیں. آپ کا کاروبار ڈاؤن جا رہا ہے، کاروباری حریف آپ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، ان کی سازشوں کو سمجھو، ورنہ کاروبار میں آپ کو جو نقصان آئے گا وہ اس کا ازالہ نہیں کر سکو گے. ہاں، کاروباری بھروسہ کسی پر نہ کرنا، چیک اسٹامپ کسی کو نہ دینا، مالی معاہدہ آپ نے کسی کے ساتھ نہیں کرنا ہے. آپ کے دوست آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، وہ جلد بن رہے ہیں آپ کے ساتھ، وہ آپ کو نیچے دکھانے کی کوشش کریں گے، وہ آپ کے کاروباری فائدے روک دیں گے، خواہشات دل پوری نہ ہوں گی، اس لیے ان سے احتیاط رہیں. دوست جو ہے نا، دوست نہیں دشمن ہیں آپ کے، ان پر بھروسہ نہ کرنا. آپ کے خفیہ دشمن دفع ہوں گے، ان کی سازشیں چالاکیاں ناکام ہوں گی، آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، مالی کے ری اوپن کیس بند ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو سحر جادو سے نجات ملے گی. چلیے چلتے ہیں آخری برج حوت کی طرف. حوت برج والے 15 پیشس والے 15 دسمبر 2024 سے لے کر 21 دسمبر 2024 کیسا رہے گا ان کا یہ ہفتہ؟ حوت برج والوں کی شخصیت خراب رہے گی، لوگ ان سے نفرت کریں گے، اس لیے ناپسندیدہ جگہوں ناپسندیدہ لوگوں سے نہ ملیں اس ہفتے. ان کی دولت کا خانہ خراب رہے گا، دولت میں جو ہے نا آپ کو نقصان رہے گا، اس لیے دولت ساتھ لے کر مت چلنا، اور دولت کا بھروسہ کسی پر نہ کرنا، ورنہ نقصان ہوگا، چوری ہوگی. آپ کے عزیز رشتہ دار بہن بھائی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، ہمسایہ آپ کا ساتھ دے رہے ہیں. اندرون ملک آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں. اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں، مذہبی سفروں میں آپ کو کامیابی ملے گی. ابتدائی تعلیم حاصل کرنے والے اپنا حوت برج والے بچے بھی کامیاب ہیں. آپ کا خاندان اب گٹھ جوڑ ہوتا، مضبوط ہوتا ہوا نظر آتا ہے. آپ زمین جائیداد، زرعی زمین کی خریداری میں یہ موقع ضائع نہ کرنا. حوت برج والوں آپ کے لیے بڑا بہترین وقت ہے. آپ کی اور حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں، زچہ بچہ کو کوئی خطرہ نہیں، زچہ بچہ محفوظ رہے گا. جوان اولاد کے مسائل، جاب منگنی، شادی حل ہوتے ہیں. بے اولاد کو اولاد کی نعمت اللہ تعالیٰ دیتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی قسمت بلند رہے گی، محبت ساتھ دے گی، اور آپ کی منگنی شادی طے پا جائے گی، اور آپ پرائز بونڈس چھٹا جوان دادا کے کاموں میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. آپ کی بیماری پہلے 2 دن بیمار ہو سکتے ہیں، لیکن بعد میں آپ کی صحت درست رہے گی. صحیح مالج ملنے سے، متوازن غذا سے آپ کی صحت درست نظر آتی ہے. سردی سے بچتے رہیں، ورنہ آپ کو فالج ہو سکتا ہے ان 2 دنوں میں. تو اس کے بعد جو ہے نا آپ کے میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے، شراکتی کاروباری دوستوں کے درمیان بھی تعلقات درست رہیں گے. آپ کی طے شدہ نکاح شادی منگنی قرار پائی جائے گی، چاہے کوئی جتنا بھی شیطان کے لگائے. میاں بیوی کے درمیان اگر طلاق تک نوبت ہے، عدالت میں کیس ہے، تو بھی راضی نامہ ہوگا. آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے. آپ کا قرضہ ادا ہوگا، قرضہ کی وصولی ادائیگی میں آسانی ہوگی. آپ اگر بے گناہ قید ہیں تو رہائی ملے گی. وراثت کے معاملات آپ کے حق میں ہوں گے. اب آپ انشورنس کے کلیم اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کا کاروبار میں خرابی ہے، کاروباری بھروسہ کسی پر نہ کرنا، ورنہ غلط مال کی خریداری بھی آپ کو لے ڈوبے گی، غیر قانونی مال کی خریداری بھی لے ڈوبے گی. کسی کو چیک اسٹامپ مالی معاہدہ نہ کریں. آپ کے دوست اس برے وقت میں آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، اور آپ کی خواہشات دل پوری کریں گے. جو سابقہ آپ نے انویسٹ کر کے اس کاروباری فائدے مل سکتے ہیں. آپ کے خفیہ دشمن دفع ہوں گے، وہ آپ کی ان کی سازشیں ناکام ہوں گی. آپ کامیاب نظر آتے ہیں، اور آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے. بیرون ملک اگر آپ رہائش پذیر ہیں تو آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ کا ویزا کامہ درست ہوگا، اور مالی کے کیس ری اوپن سے بند ہو جائیں گے. اب ہم چلتے ہیں کہ ان رجتیں ہیں، اچھائیاں ہیں، برائیاں ہیں. اچھائیاں تو چلو ملیں گی، برائی کو کیسے ختم کیا جائے؟ تو آپ سب سے پہلے صدقہ دیں. دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا، یہ 5 چیزیں ملا کر تھوڑا تھوڑا صدقہ روز کر دیں تو آپ کو بڑے فائدے ملیں گے. الصدقہ ترضی اللہ، الصدقہ فی غضب الرب. صدقہ کھانے والے کے بعد میں جاتا ہے ہاتھ پر، پہلے اللہ کے ہاتھ میں جاتا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ دیکھتا ہے کہ یہ کس نے صدقہ دیا، یہ اللہ کے ہاتھ میں جاتا ہے.
مرنے والے بھی کہیں گے کہ اللہ ہمیں دوبارہ زندگی دے. اللہ کہے گا واٹ یو ول ڈو ان دس ورلڈ، کہ دنیا میں تم جا کر کیا کرو گے. تو وہ کہیں گے کہ یا اللہ ہاں اتی صدقہ، ہم صدقہ کریں گے. تو صدقے کی یہ اہمیت ہے. تو صدقہ بلوں کو ٹال دیتا ہے. اب ہم بتاتے ہیں آپ کو ہفتہ وار پڑھائی. ہفتے والے دن یا اگنی 1060 بار، اتوار والے دن یا فتح 499 مرتبہ، سوموار والے دن یا لطیف 129 بار، منگل والے دن یا قابل 903 بار، بدھ والے دن یا متعال 541 بار، جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، جمعے والے دن یا نور 256 بار پڑھنے سے آپ کا پورا ہفتہ محفوظ ہو جائے گا. آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ تمام مسلمان ان کی رزق، صحت، کام، کاروبار، اولاد میں خیر و برکت عطا فرما رسول اللہ کے صدقے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما رسول اللہ کے صدقے. جو اپنے محبت اور پیاروں کے لیے تڑپ رہے ہیں ان کو ان کے پیارے ملا رسول اللہ کے صدقے. وما علینا الا البلاغ المبین. میں اگلی ویڈیو جو ریکارڈ کروں گا وہ ہوگی 2025 کے وہ کون سے برج ہیں جن کو سحر جادو کے ذریعے تباہ کیا جا سکتا ہے 2025 میں. قدرت تو ان کو سپورٹ کر رہی ہے، ان پر رحمت کی بارش کر رہی ہے. کون ہیں وہ شیطان لوگ جو ان کی اس رحمت اور برکت کو روکنے کی کوشش کریں گے. اگلی ویڈیو کا انتظار کرنا، انشاءاللہ جلد حاضر کریں. وما علینا الا البلاغ المبین.